राना साहब, इस हवाले से बात करें। आज अडियाला जेल में मुलाकात भी हुई है, बहनों की मुलाकात भी हुई है। एक चीज़ जो कन्फ्यूजन की है उस पर तो हम डिटेल से बात करेंगे कि जो बयानात आ रहे हैं रहनुमाओं के पीटीआई के वो तो बरकरार है, लेकिन जो वहाँ से बात आई है, अलीमा खान साहिबा ने जिस तरह से गुफ्तगू की है, उन्होंने खुशाइंद करार दिया कि ये जो लाहौर में मुलाकात हुई है, इतने पार्लियामेंटेरियंस इकट्ठे हुए हैं, बहुत अच्छी बात है, लाहौर में हुए। और खान साहब भी बात कर रहे हैं, खान साहब भी जिस हवाले से बात कर रहे हैं कि जी के पार्टी फोकस करे कि तहरीक कैसे चलानी है, जो इख्तलाफात उठाने की कोशिश कर रहे हैं उनको मैं खुद देख लूँगा। राना साहब, जो वीकेंड पे ये सारी कन्फ्यूजन पैदा हो रही थी, आप समझते हैं कि आज अडियाला जेल से उसको बेहतर तरीके से एड्रेस कर दिया गया, चीज़ें क्लियर हो गई हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। ताजदार खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। देखिए, मैं इस खबर से पहले मैं बात करना चाहूंगा जो साकिब बशीर साहब बता रहे। जी बात यह है कि क्या होगा, 5 लोगों को नहल कर देंगे, 10 लोगों को नहल कर देंगे, 20 लोगों को नहल कर देंगे। क्या इससे इमरान खान के वोट बैंक में फर्क पड़ेगा? क्या इससे तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में फर्क पड़ेगा? क्या इससे हुकूमत जो है वो सुख का सांस ले लेगी? क्या इससे अवाम को महंगाई से निजात मिल जाएगी? क्या ये सारा कुछ होने के बाद सब अच्छा हो जाएगा? तो उसकी जवाब है कि नहीं होगा। ठीक, ये आम आदमी भी जानता है। आपको नहीं पता कि कोई शख्स हल्की सी बात करता है तो सारी हुकूमत जो है उसे ढूंढने पे लग जाती है। कोई और मामला होता है तो सारे उस तरफ लग जाते हैं। भाई बात यह है कि गलियां होयन सोनिया विज मिर्जा यार मेरे, ये तो वो वाला मामला हो रहा है कि जो मर्जी हो जाए यार, हाली करा दो इनसे सारा कुछ ले लो, इनको बिल्कुल जेलों के अंदर डाल दो या इनको बिल्कुल खत्म कर दो, हम अकेले सारा कुछ कर ले। ऐसा ये एक जितनी ये करेंगे उतनी हुकूमत के खिलाफ नफरत बढ़ेगी, उतना हुकूमत का अपना वो तमाम बयानिया 0/0 होगा। जो बयानिया इन्होंने कहा था कि अवामी नुमाइंदों को इस तरह खत्म नहीं किया जाता, अब उमर यूब के खिलाफ आप कह रहे हैं सासाजात, और उनके खिलाफ कह रहे हैं इलेक्शन के हवाले से और भी बड़ी चीजें हैं, ये रेफरेंस भेज दिया गया है। तो जनाब स्पीकर साहब जो है बड़े मोअज़्ज़ज़ हमारा आदमी है, उन्हें चाहिए तमाम लोगों के सासाजात चेक करें ना, तमाम लोगों के करें, और जो गलत निकले फिर सबके भेजिए। आप करना क्या चाहते हैं? आप जमहूरियत का जनाजा निकालना चाहते हैं? एक शख्स उसे अवाम ने मुंतखब किया है, उसको स्पीकर ने मुंतखब नहीं किया, उसको इलेक्शन कमीशन ने मुंतखब नहीं किया, उसको अवाम ने मुंतखब किया है। और अवाम अगर किसी को मुंतखब करके भेजती है तो उसको जनाब निकालने का हक किसी सूरत में भी किसी और अदारे को नहीं होना चाहिए। और अवाम जिसको मुंतखब कर रही है, अवाम उसे पसंद कर रही है, अवाम उसे वोट दे रही है, तो बड़ा सिंपल सी बात है कि उसे एक शख्स फर्द वाद नहीं निकाल सकता। इससे क्या होगा? नफरत पैदा होगी, और नफरत अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो बिल्कुल इसे बढ़ाना चाहिए। तो जितनी आप बढ़ाएंगे नफरत, उतना ही आपको सामना करना पड़ेगा। आप ज़हन में रखें, जब नवाज शरीफ जेल में था तो लोग कहते थे नवाज शरीफ बाहर आएगा, तो बहुत से लोग कहते थे नहीं आएगा। तो उस वक्त यही सोच थी, लेकिन नवाज शरीफ आया। बिल्कुल, हवाएं बदलते हुए वक्त नहीं लगता है, हवाएं बदल जाती हैं। बिल्कुल ऐसी है। राना साहब, अडियाला में आज क्या हुआ? देखिए, अडियाला में आज एक तो चीज ज़हन में रखिएगा, ये जो बार बार एक बात चल रही है ना कि अडियाला में क्या हुआ। अडियाला में बड़ा क्लियर हुआ, मुलाकात हुई है और बड़ी अहम मुलाकात है। एक तो 2 पैगाम गए हैं अली अमीन गंडापुर के नाम। सही, वो पैगाम जो है वो बाहर बिल्कुल किसी को नहीं बताए गए, लेकिन उन पैगामों में कुछ भरा गया है। और उसके बाद उन पैगामों के बाद आज एक चीज बड़ी वाज़ेह हो गई है, क्लियर हो गई है कि तहरीक इंसाफ में कोई इख्तलाफ नहीं है। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफ फैलाने वाले को बिल्कुल वाज़ेह तौर पे वार्निंग दी है, और उन्हें कहा गया है कि अगर कोई तहरीक इंसाफ में इख्तलाफ पैदा करेगा, अगर कोई तहरीक इंसाफ के अंदर बिल्कुल ऐसी कोई हलचल करने की कोशिश करेगा तो उसे किसी सूरत में भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब ये जो बातें चाह रही है कि आलिया हमजा ने कहा है कि मैं इस्तीफा दे दूंगी, या किसी और ने कहा है कि मैं इस्तीफा दे दूंगा, तो आप ज़हन नशीन कर लें, यहाँ पर बहुत बड़े नाम जो हैं उन्होंने इस्तीफे दिए थे, लेकिन उनका क्या बना? क्या वो लोग जो है पाकिस्तान की सियासत में अपना मकाम रख रहे हैं? तो अब नहीं। अभी आलिया हमजा हो, सलमान अकरम राजा हो, कोई शख्स भी हो,
خان کی بات نہیں مانے گا، اگر وہ اس کے باوجود بھی غلط حرکات کرے گا، تنظیم کے اندر تفرقہ بازی کرے گا، ذہن میں رکھ لیں، لکھ کے رکھ لیں کہ اس کا سیاسی مستقبل ختم ہوئے گا۔ لوگ عمران خان کے پیچھے کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ رانا صاحب، ٹھیک کہہ رہے ہیں جی رانا صاحب۔ اختلافات تو ہیں، دیکھیں یہ دونوں بڑے اہم ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وکلا اختلاف آپ دیکھ رہے ہیں کہ وکلا سیاست کا اختلاف یہاں پر آ رہا ہے پولیٹیکل پارٹی کے اندر؟ یہاں تک علی ظفر صاحب نے کہہ دیا ہے کہ غصہ کرنے والی یعنی کہ بلڈ پریشر کی گولی شولی کھائیں سلمان اکرم راجہ صاحب۔ بڑی اچھی بات آپ نے کی، اور مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کہ آپ ایک پروگرام ہی اس پہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف شاید ٹوٹ گئی ہے، اور صرف تحریک انصاف کے علاوہ شاید کسی اور سیاسی جماعت میں اختلاف نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم بننے میاں نواز شریف آئے تھے، ٹھیک، بن گئے شہباز شریف، ٹھیک، حمزہ صاحب وزیر اعلیٰ کے امیدوار تھے، وہ نہیں بنے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں اختلافات ہوتے ہیں، نہیں خاموش نہیں ہے نا۔ سعد رفیق صاحب کے ٹویٹ پڑھا کریں، سنا کریں، خواجہ آصف صاحب کی گفتگو بھی سنا کریں، رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو بھی سنا کریں، یہ والی اور نہ کوشش سنیں کریں جو آج ہو رہی ہے۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں حوصلے سے سنیں تو صحیح، حوصلے سے سنیں نا۔ جب حوصلہ آپ میں نہیں ہے تو آپ کس طرح سیاسی جماعتوں میں حوصلے کی بات کریں گے نا؟ آپ ان کے بھی سنا کریں، پھر آپ حافظ حمداللہ کا وہ بیان بھی سنا کریں جو جمعیت علماء اسلام میں بیٹھ کے مولانا صاحب کیا کہتے تھے، حافظ حمداللہ صاحب کیا کہتے تھے، پھر وہ بھی سنا کریں۔ پھر ہمارے ہی پروگرام میں سینٹر کامران مرتضی صاحب کیا کہتے تھے، تو اس سے ایک دن پہلے مولانا صاحب کی تقریر، اس کے ایک دن بعد مولانا صاحب کی پریس کانفرنس کیا ہوتی تھی۔ آپ یہ بھی سنا کریں کہ مندو خیل صاحب جو ہیں پیپلز پارٹی کے، وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں چاہیے مسلم لیگ نون۔ تو اختلافات تو ہر جماعت میں، ندیم افضل چند کیا کہتے ہیں یہ بھی آپ کو پتہ ہے نا، ان کے باقی لوگ کیا کہتے ہیں۔ کوئی ایک سیاسی جماعت ہے کہ جس میں اختلافات نہیں ہوتے، ان کے لیڈر تو باہر ہیں۔ باقی علی ظفر صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب، ان کا بطور وکلا کب سے کیا ہے یہ ساری دنیا کو پتہ ہے، لیکن آج جو بات ہوئی ہے اس بات کو ہم اس بات کو کیوں نہیں لے کے جاتے کہ آج ایک ہی لیڈر ہے۔ علی ظفر بھی کہتا ہے کہ میرا لیڈر عمران خان ہے، سلمان اکرم راجہ بھی کہتا ہے میرا لیڈر عمران خان ہے، بیرسٹر گوہر بھی کہتا ہے میرا لیڈر عمران خان۔ اور جب عمران خان نے کہہ دیا کہ اپنے اختلافات کو ختم کریں، جب انہوں نے کہا کہ لاہور کا ایونٹ ٹھیک تھا، اچھا میں بھی ایک بڑی سمپل سی بات ہے، سیکرٹری جنرل کہہ رہا ہے کہ جی میں نے 2 دفعہ رابطہ کیا، ان سے رابطہ ہوا، عالیہ حمزہ سے وہ مصروف تھی۔ کل ہمارے پروگرام میں عامر ڈوگر صاحب نے بھی یہ بات کی۔ اگر عالیہ حمزہ صاحبہ کو کوئی اعتراض تھا، وہ ایک بڑی اچھی ورکر ہے، بڑی محنت کرتی ہیں، تو یہ ایک فیصلہ تحریک انصاف کی میٹنگ میں ہوا جو ہمارے پروگرام میں بھی ڈسکس کیا، اگر کہا گیا کہ جو اختلافات ہوں گے آپ آپس میں بیٹھ کے کریں گے۔ یہ ٹویٹ کر دینا جو ہوتا ہے نا، آپ اس کو چیزوں کو مشکوک بناتے ہیں، آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ دوسری بات میں نے پھر وہی کہہ دوں، اگر کوئی لیڈر کہتا ہے میں استعفیٰ دے کے جا رہا ہوں، تو یہ اس کا رائٹ ہے، آپ اس کو نہیں روک سکتے، لیکن تحریک انصاف عمران خان کا نام ہے، عمران خان تحریک انصاف کا نام ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں، بہت سے لوگوں کو ووٹ عالیہ حمزہ جیل میں تھیں، یہ جس حلقے سے الیکشن لڑے میں اس حلقے میں رہتا ہوں، یہ جیل میں تھیں، ان کا الیکشن پی ٹی آئی کے کارکنوں نے لڑا ہے، اس لیے لڑا ہے کہ وہ کارکن تحریک انصاف کے تھے اور ان کو عمران خان نے ٹکٹ دی تھی، اور اگر یہ عمران خان کو چھوڑ کے سائڈ پہ ہو جائیں گی تو پی ٹی آئی کے کارکن عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، جس طرح پیپلز پارٹی کے کارکن بھٹو کے ساتھ کھڑے ہیں، مسلم لیگ نون کے کارکن نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں، بالکل۔